बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मेज़बान तैमूर यूसुफ से और आपको तैमूर यूसुफ से यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। आज एक बहुत ही दर्दनाक वाक़या हुआ है फैसलाबाद के तहसील जड़ांवाला में। और ये एक फर्स्ट वाक़या नहीं है कि मतलब कि पाकिस्तान में ये पहली दफ़ा हुआ है। इससे पहले भी मुसलमानों और मसीही बरादरी की इस तरह मजहबी अफरा तफरी जो है इस तरह मुतअद्दिद बार ये वाक़यात हुए हैं। 2013 में लाहौर में, उसके अलावा 2009 में फैसलाबाद में इस तरह एक वाक़या हमें देखने को मिला था जिसमें 6 मसीही बरादरी जो है वो हलाक हो चुके थे। पाकिस्तान में आज ये एक बहुत ही दर्दनाक वाक़या है। सुबह 9 बजे सनेमा चौक में, ये जड़ांवाला का एक चौक है सनेमा चौक, वहाँ पे नौजवान जमा होते हैं, इकट्ठे होते हैं और ये बताते हैं कि मसीही बरादरी का एक नौजवान, मैं थोड़े से पहले मैं आपको थोड़ा तफसील बताऊंगा फिर हम हकाइक पे जाएंगे। ये जो है क्रिश्चियन कॉलोनी में आमिर नामी एक बंदा है, इसके साथ एक दूसरा बंदा भी था, क्योंकि FIR जो ताना सिटी है उधर जड़ांवाला में, जो ताना सिटी है उसमें जो FIR कर चुकी है उसमें 2 बंदों के नाम है। तो ये इनको एक इत्ला मिलती है सुबह 9 बजे कि एक आमिर नामी मसीही है, उसने कुरान पाक की बेहुरमती की है और उसने कुछ रेड लाइन्स में कुछ लिखा है रेड बॉल पॉइंट से। वो अभी मेरे मुंह पे नहीं आ सकते जिस तरह उसने वो अल्फाज लिखे हैं। तो उसकी पिक्चर्स वगैरह भी सोशल मीडिया पे बड़े वायरल हो गए। उस वक्त 9 बजे तक जड़ांवाला में सोशल मीडिया पे बड़ा ट्रेंड में ये वाकया चला है और लोग सनेमा चौक तक पहुंच चुके थे। वहां पे चूंकि आपको ये भी बताता चलूं कि जड़ांवाला में जो मसीही बरादरी है वो 5% है। 5% अकलियत पर मबनी ये ईसाई बरादरी है और ये क्रिश्चियन कॉलोनी इसको कहा जाता है। वहाँ पे गिरजाघर भी है और बाकायदा एक क्रिश्चियन कम्युनिटी है। और जिस इलाके में ये वाकया हुआ है उसका नाम ईसा नगरी है। तो ये 9 बजे में सनीमा चौक में नौजवान इकट्ठे होते हैं। सोशल मीडिया पे ट्रेंड चलता है कि इस तरह मसीही 2 बंदों ने कुरान पाक की बेहुरमती की है और उस पे जिस तरह उसने एक लेटर लिखा हुआ है जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में उसने कुछ अल्फाज इस्तेमाल किए हैं तो जो बिल्कुल भी नाजेबा है। उसने बाकायदा अपनी एक पिक्चर भी उस लेटर पे लगाया हुआ है। तो इसके खिलाफ जो है लोग फिर जमा होना शुरू हो गए। 9 बजे के बाद लाहौर में जो है तकरीबन लाहौर के तो रेंजर्स फिर आ चुके थे। ये 3 गिरजाघर थे। पहले 2 गिरजाघरों की इतला आई कि 2 गिरजाघर तबाह कर दिए हैं मुसलमानों ने। फिर 3 गिरजाघर की इतला आई कि 3 गिरजाघरों को नजर आतिश कर लिया गया है और 15 मकानात जो है उसको आग लगा दी गई है, जिस पर असिस्टेंट कमिश्नर जो जड़ांवाला है शौकत मसीह, उसको भी बर्खास्त कर दिया, मुअत्तल कर दिया अपनी जो है चार्ज से, क्योंकि ये एक ऐसा सानहा था। और ये जो शौकत मसीह है असिस्टेंट कमिश्नर जड़ांवाला, इनके दफ्तर पे भी हमला हुआ। मसीह है ये भी, तो ये एक पंफलेट जो है ये एक बहुत ही नाजेबा है। पुलिस की नफरी आई थी काफ़ी, लेकिन उस वक्त जो सिचुएशन थी उस पर उन्होंने काबू नहीं पा लिया, कंट्रोल नहीं किया। और जो गिरजाघरों का इंचार्ज है वो है फादर खालिद मुख्तार साहब। उन्होंने भी बताया कि यहाँ पे 9 बजे हमें इत्ला मिली कि इस तरह मसीही नौजवानों की जानिब से इस तरह बेहुरमती की गई है, जिस पर मुसलमान देश में आ गए। मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये मज़हब के ऊपर जब बात आती है तो आपको पता है मुसलमान फिर नहीं रुक सकते। ये एक ऐसा जोश और जज्बा बंदे में आ जाता है कि फिर रुकने का नाम नहीं लेती। तो ये एक अगर साजिश है, साजिश तो उस वक्त है जब अगर आपको किसी बंदे का पता नहीं है, बाकायदा सहाफ़ी का नाम मैं लूँगा, सहाफ़ी हसाम नाम है उसका, वो इस वाक़या का ऐनी शाहिद है और उस जगह का मकामी भी है। उसने BBC को बताया कि इस तरह क्रिश्चियन कॉलोनी का आमिर नामी शख्स जो है उसने ये काम किया है। तो उसके खिलाफ FIR भी कट चुकी है, चूँकि वो भाग चुका है, वो अभी उस इलाके में नहीं है, वो मौके से फरार हो चुका है। और ये जो फादर का नाम मैंने आपको बताया, गिरजाघरों का जो इंचार्ज है फादर खालिद मुख्तार साहब, इनका जो है जो पास्टर हाउस है उसको भी नजर आतिश कर लिया गया है, उसको भी जलाया गया है और बहुत ज़्यादा तोड़ फोड़ भी हो चुकी है। और वहाँ की जो मकामी आबादी है उन लोगों ने अपने घर बार छोड़ लिए और वो अपने घरों से जा चुके हैं। आबादी वहाँ पे जो घर थे वो अभी खाली हो चुके हैं। पुलिस की भारी नफरी भी थी, सुबह से
بہت زیادہ اس حوالے سے خبریں بھی آتی رہی ہیں۔ وہاں پہ آج ایک بہت ہی سرگرم دن تھا، لاہور سے رینجرز بھی تعینات کر لی گئی ہے، باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی آیا ہوا ہے۔ جو حالات کے پیش نظر، کیونکہ حالات کنٹرول میں نہیں تھے، پولیس کی باری نفری تھی لیکن حالات کنٹرول میں نہیں تھے، تو 150 رینجرز کے جو نوجوانان ہیں ان کو بھی جڑاوالا میں تعینات کر دیا گیا ہے۔ یہ جو واقعہ ہے اس کے اوپر جو نیا ہمارا نگران وزیر اعظم ہے انوار الحق کاکڑ صاحب نے بھی بیان دیا ہے۔ ہمارا جو پچھلے حکومت کی وفاقی وزیر تھی برائے انسانی حقوق شیریں مزاری نے بھی اس کے اوپر ٹویٹ کیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے اور بھی متعدد افراد نے، حامد میر صاحب نے، اس نے بھی ٹویٹ کیا ہے۔ ان ساروں کے نظریات یہ ہے کہ یہ اس طرح کے واقعات نہیں ہونے چاہیے، چونکہ اسلام ہمیں خود بھی اجازت دیتا ہے کہ آپ کسی کے مذہبی گھر کو نہیں جلا سکتے۔ تو لیکن ایک سوال ذہن میں ضرور ابھرتا ہے کہ یہ واقعات ہوتے کیوں ہیں؟ پچھلے دنوں سویڈن میں جو واقعات ہوئے اس نے انسانوں کے دلوں پہ جو ہے ایک کیل ٹوکا ہے، ایک زخمی کر دیا ہے انسانیت کو، کہ یہ کس طرح کے واقعات ہوتے ہیں اکثر۔ اچھا، یہ بھی کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ جو واقعہ ہے یہ ایک سازش بھی ہو سکتی ہے۔ پاکستان میں ایک طرف جب معاشی بدحالی ہے، معیشت کے جو ہے وہ دھجیاں اڑ رہی ہیں، جس طرح آج آپ لوگوں نے دیکھا پیٹرول کی قیمتیں آپ لوگوں نے دیکھ لی، ریل گاڑی ٹرین کے کرایوں میں 10% اضافہ ہوا۔ اس کے علاوہ جب پیٹرول مہنگی ہو جاتی ہے، ڈالر کے ریٹ آپ دیکھ لیں، 302 تک ابھی پہنچ جائے گی ڈالر۔ تو یہ جو پاکستان میں انسٹیبلٹی ہے، اس کے اوپر جب مذہب کے اوپر بات آتی ہے تو پوری دنیا ہمیں دیکھتی رہتی ہے، کیونکہ ایک غلط امیج جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، ہم مسلمان ہیں، قرآن سے عزیز کچھ بھی نہیں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ سے عزیز کچھ بھی نہیں ہے، لیکن فری اینڈ فیئر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ میں یہ نہیں کہ اس بندے کو ضرور سزا ملنی چاہیے، کیوں اس نے اس طرح کیا ہے، FIR درج ہو چکی ہے، انویسٹیگیشن ہو جائے، اور اگر تو یہ جو خط ہے یہ اس نے ہی لکھا ہے تو بالکل جو پاکستان کے آئین میں سزا ہے، عمر قید یا جو ہے سزائے موت، میرے خیال میں سزائے موت ہی ہونی چاہیے کسی بھی بندے کو۔ اگر مسلمان امن پسند ہے، مسلمان کسی کے مذہب کے ساتھ کھیلتا نہیں ہے، تو کیوں یہ لوگ مسلمانوں، ان کو پتا ہے کہ مسلمان اپنے مذہب پہ بالکل بھی کمپرومائز نہیں کرتے، تو اس لیے یہ لوگ جو ہے اس طرح کے کام کرتے ہیں۔ یہ غیر ملکی سازش بھی ہو سکتی ہے، اسرائیل کی سازش ہو سکتی ہے، انڈیا کی سازش ہو سکتی ہے، کسی اور ملک کی سازش ہو سکتی ہے پاکستان کو اور بھی انسٹیبل کرنے کے لیے۔ تو یہ جو واقعات تھے میرے خیال میں، تو یہ جو باقی عوام تھی، جو عام آبادی تھی، شاید ان کے خیالات مختلف ہوں، انہوں نے کبھی بھی ایسا نہ سوچا ہو کہ مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ کھیلا جائے، لیکن ان کو بھی اپنے گھر بار چھوڑنے پڑے۔ تو یہ ایک ہیومینٹی اور انسانیت کے خلاف ہے، لیکن جس بندوں نے یہ کام کیا ہے بے شک ان کو اس طرح کڑی سے کڑی اور سخت سزا ملنی چاہیے، تاکہ پھر کوئی بندہ سوچے نا۔ یہ واقعات پہلے بھی ہو چکے ہیں، غیر ملکی بھی اس طرح کرتے ہیں، پاکستان کے اندر بھی اس طرح ہوتے ہیں، لیکن اس کے خلاف کچھ ایسی کارروائی کرنی چاہیے۔ یہ صرف پاکستان کے سطح پہ نہیں بلکہ آرگنائزیشنز کے سطح پہ، جو انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہے، اس سطح پہ سخت سے سخت قوانین بنانے چاہیے، تاکہ پھر کوئی بندہ سوچے نا اور مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ کھیلے نا۔ لیکن پھر جو افراتفری پھیل جاتی ہے، کچھ بندے ایسے بھی ہوتے ہیں جو بالکل بھی اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر پاتے، طیش میں آ جاتے ہیں، وہ کچھ بھی کر دیتے ہیں، تو اس چیز سے بھی جو ہے وہ منع ہونا چاہیے، یہ نہیں کرنے چاہیے۔ تو یہ آج کا ایک واقعہ تھا، جو بھی ہے بہت ہی افسوسناک اور درد بھری کہانی ہے جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھ لی۔ اس کے علاوہ اور بھی ڈیولپمنٹس ہیں، لیکن یہ ویڈیو کافی لمبی ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔